तुम्हें इतनी एहतियात करने की ज़रूरत नहीं है सादुद्दीन। तुमने माजी में जो कुछ मेरे साथ किया है वो सब मैं भूल चुका हूँ। मैंने सुना है ओगेदी ने तुम्हें अपनी फौज से निकाल दिया है। और मैंने सुना है अर्तुल ने तुम्हारे वफादार कुत्ते का सर काट कर तुम्हारी इज्जत मट्टी में मिला दी है। क्या चाहते हो तुम? अर्तुल, ऐसे ही जैसे तुम चाहते हो। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। इस किस्त की आगाज में सलजान गुंदोगदो के माथे पर हाथ रखने के बाद कहती है, अल्लाह का शुक्र है आपका बुखार कम हो गया है, इंशाल्लाह बहुत जल्द ठीक हो जाएंगे। फिर गुंदोगदो पूछता है, गुमुस्तकिन के साथ क्या हुआ? सलजान कहती है, अर्तुल ने उसका सर कबीले के दरमियान बखेर दिया। गुंदोगदो कहता है, माशाअल्लाह। फिर सलजान कहती है, मैं माँ बनने वाली हूँ गुंदोगदो, मैं आपको बच्चा दूंगी। जिस पर गुंदोगदो खुशी का इजहार करता है। दूसरी तरफ दुआन अकेला बाहर बैठा कुछ सोच रहा था। इतने में बामसी वहाँ आता है और उससे पूछता है, क्या सोच रहे हो भाई? दुआन कहता है, तुम्हारे पास मेरे दर्द की दुआ नहीं है भाई, मेरा मसला प्यार का है, किसी रीछ को मारने का नहीं है। इसके बाद बामसी इसरार करता है कि मुझे बताओ। फिर दुआन बताना शुरू करता है, मैं बानो जीजी से पूछना चाहता हूँ कि क्या तुम मेरी बीवी बनोगी, लेकिन मुझे समझ नहीं आ रही कि कैसे कहूँ। बामसी उसे कहता है, तुम ऐसे कहना, मेरा दिल फट कर शोलों में तब्दील हो गया है और तुम्हारा इंतजार मुझ पर बहुत भारी पड़ रहा है। दुआन कहता है, ये अच्छा है, लेकिन इसके बाद मैं क्या कहूँगा? बामसी कहता है, फिर तुम कहना, तुम्हारी नजरें मेरे दिल को तीर की तरह चीर देती हैं, तुम्हारी खूबसूरती एक कुएं की तरह है और मैं उसमें यूसुफ की तरह गिर रहा हूँ, मैं सहरा में एक खुश्क पत्ते की तरह हूँ। दुआन हैरान होकर पूछता है, ये बातें तुम कैसे जानते हो भाई? बामसी हंसकर कहता है, मेरे पास तालीम है भाई, तालीम। दूसरी तरफ बानो जी हकीम अर्तुग के पास थी और हकीम अर्तुग उसे जख्म की दवा दे रहा था। इतने में दुआन दौड़ता हुआ अंदर दाखिल होता है। हकीम अर्तुग कहता है, मैं कुछ मरीजों को देखने जा रहा हूँ, अल्लाह तुम्हें शिफा अता फरमाए। उसके जाने के बाद दुआन बानो से पूछता है, तुम्हारा जख्म कैसा है? बानो कहती है, हकीम अर्तुग की दुआ से इंशाल्लाह जल्द ठीक हो जाएगा। दुआन कहता है, इंशाल्लाह। फिर दुआन घबरा कर बोलना शुरू करता है, तुम्हारे दिल ने मुझे जला दिया है, तुम्हारी आंखें किस तरह की हैं? इन्होंने मेरे दिल को एक तीर की तरह चीर दिया है। तुम एक कुआं हो और मैं उसमें गिर गया हूँ, तुम एक सहरा हो और मैं उसमें खो गया हूँ। बानो जी हंसने लगती है और कहती है, ये तुम क्या कह रहे हो दुआन? दुआन कहता है, मैं भी नहीं जानता कि मैंने क्या कह दिया है, बामसी ने पता नहीं मुझे क्या बता दिया है। फिर दुआन कहता है, बानो जी मुझे इस तरह के अल्फाज नहीं आते, अल्लाह की मदद से मैं तुम्हें अपनी बीवी बनाना चाहता हूँ। बानो जी शर्मा कर कहती है, अगर तुम ऐसा कहते हो तो मैं तुम्हारी जिंदगी का हिस्सा बनने के लिए तैयार हूँ और तुम्हारे दिल की दुआ बनूंगी। अब से तुम्हारा खैमा ही मेरा महल है, तुम्हारी जिंदगी मेरी जन्नत होगी और मेरी जिंदगी तुम्हारी जिंदगी होगी। ये सुनकर दुआन हैरान परेशान हो जाता है और खो जाता है। बानो कहती है, क्या हुआ दुआन? दुआन कहता है, मुझे समझ नहीं आई, मैंने तुमसे पूछा था कि मेरी बीवी बनोगी और तुमने हाँ कर दी, क्या ऐसा ही है? बानो कहती है, मैंने हाँ कह दी है। दुआन फिर वही फिक्र दोहराता है। बानो फिर कहती है, हाँ दुआन मैंने हाँ कह दी है और मैं तुम्हारी बीवी बनूंगी। दुआन बहुत खुश हो जाता है और कहता है, फिर तो मुझे जाकर भाई को बताना चाहिए ताकि अर्तुल भाई टुटेकिन के पास जाकर तुम्हारा रिश्ता मांगे। बानो कहती है, ठीक है। दुआन बाहर निकलकर खुशी से चीखने लगता है और बानो जी हंसने लगती है। दूसरी तरफ अर्तुल और हलीमा कुछ बातचीत कर रहे थे। इतने में अब्दुर्रहमान अंदर आकर बताता है कि दुआन अल्प आपसे मिलना चाहता है, शायद कोई जरूरी बात है। अर्तुल कहता है, भेजो उसे। दुआन अंदर आकर कहता है, भाई अगर आप इजाजत दें तो मेरी एक ख्वाहिश है। अर्तुल कहता है, बोलो दुआन। दुआन कहता है, भाई आप जानते हैं मैं और बानो जी। अर्तुल उसकी बात काट कर कहता है, तो हम कब टुटेकिन के पास जाएं बानो जी का हाथ मांगने के लिए? दुआन कहता है, जब आप और हैमा खातून चाहें भाई। अर्तुल कहता है, ठीक है, हम कल रात टुटेकिन के पास जाएंगे। फिर दुआन खुशी से अर्तुल के हाथ चूमता है और फिर वो दोनों गले मिलते हैं। इसके बाद दुआन बामसी और तुर्गुत के पास पहुंचता है और खुशी से चीखने लगता है। तुर्गुत पूछता है, क्या हुआ भाई? दुआन कहता है, बानो जी मेरी बीवी बनने के लिए तैयार हो गई है भाइयों, और कल अर्तुल भाई और हैमा खातून टुटेकिन के पास रिश्ता मांगने जाएंगे। ये सुनकर सब खुश हो जाते हैं और खड़े होकर दुआन से गले मिलते हैं और उसे मुबारकबाद देते हैं। दूसरी तरफ गुंदोगदो की सेहत काफी बेहतर हो चुकी थी और वो खाना खाने के लिए हैमा खातून के खेमे में पहुंच गया था। उसे देखकर सब खुश हो जाते हैं। फिर वो खाना शुरू कर देते हैं। इतने में अब्दुर्रहमान अंदर आकर हैमा खातून को बताता है कि एक सिपाही धुंधार भाई और शाहिर अल्प के बारे में खबर लाया है, इंशाल्लाह चंद दिन तक वो यहाँ पहुँच जाएंगे। ये सुनकर सब खुश हो जाते हैं। दूसरी तरफ टुटेकिन और गोगचे खाने की मेज पर बैठे हुए थे। टुटेकिन किसी गहरी सोच में डूबा हुआ था। गोगचे कहती है, मैं हमारे दरमियान कोई मजीद राज नहीं रखना चाहती क्योंकि हर राज हमें तकलीफ पहुंचाता है। टुटेकिन कहता है, क्या कोई मजीद राज भी है गोगचे? गोगचे कहती है, हमारे कबीले में एक आदमी था कुर्दोगलो, उसने गुमुस्तकिन की तरह कबीले में दहशत फैला रखी थी। अर्तुल शदीद जख्मी था। इस दौरान एक आदमी उसे जान से मारने के लिए आया। मैं भी वहाँ थी। मैंने अर्तुल को बचाने की कोशिश की लेकिन उस आदमी ने अपने खंजर से मुझे शदीद जख्मी कर दिया। मैं खौफजदा हूँ कि उस जख्म की वजह से मैं माँ बनने के काबिल नहीं रही, हो सकता है मैं आपको औलाद ना दे सकूं। ये कहकर वो रोते हुए बाहर निकल जाती है और टुटेकिन की आंखों में भी आंसू आ जाते हैं। दूसरी तरफ मेहमान खाने में एक सिपाही अंदर आकर बताता है कि ताजिर अब्दुल्ला आपसे मिलने आया है, उसके पास एक जरूरी खबर है।
یہ نام سن کر سعد الدین کو چونک جاتا ہے اور گھبرا جاتا ہے اور سپاہی کو کہتا ہے اسے ادھر نیچے لے کر آؤ، لیکن اچھے طریقے سے چیک کر لینا، اسے کوئی بھی ہتھیار نما چیز اندر مت لانے دینا۔ پھر سعد الدین اپنی تلوار اٹھا کر کھڑا ہو جاتا ہے۔ اتنے میں نویان اندر داخل ہوتا ہے جو تاجر عبداللہ بن کر آیا تھا۔ محافظ اسے تلوار لے لیتا ہے۔ سعد الدین اپنی تلوار میان سے نکال لیتا ہے۔ پھر نویان اس کے قریب آ کر کہتا ہے تمہیں اتنی احتیاط کرنے کی ضرورت نہیں ہے سعد الدین، تم نے ماضی میں جو کچھ میرے ساتھ کیا ہے وہ سب میں بھول چکا ہوں۔ میں نے سنا ہے اوگیدی نے تمہیں اپنی فوج سے نکال دیا ہے، اور میں نے سنا ہے ارطغرل نے تمہارے وفادار کتے کا سر کاٹ کر تمہاری عزت مٹی میں ملا دی ہے۔ کیا چاہتے ہو تم؟ ارطغرل، ایسے ہی جیسے تم چاہتے ہو۔ اس کے بعد سعد الدین سب سپاہیوں کو باہر بھیج دیتا ہے اور نویان کو بیٹھنے کو کہتا ہے۔ پھر وہ دونوں آمنے سامنے بیٹھ جاتے ہیں۔ سعد الدین کہتا ہے میں نے سنا ہے اوگیدی کی فوج سے نکالے جانے کے بعد تم کچھ لٹیروں کے ساتھ گھوم رہے ہو، کیا تم اکیلے یہ سب کچھ کرو گے؟ نویان کہتا ہے وہ لٹیرے منگول فوج کے سب سے زیادہ بے رحم قاتل ہیں، اس کے علاوہ تم بھی میرے ساتھ ہو، مجھے تمہارے اوپر ان سے بھی زیادہ اعتماد ہے۔ سعد الدین ہنستا ہے اور کہتا ہے مجھے بتاؤ کہ تمہارے ذہن میں کیا ہے؟ نویان کہتا ہے میرے آدمی سونا اور مال غنیمت اکٹھا کرنا چاہتے ہیں، لیکن تم نہیں چاہتے کہ ان زمینوں پر حالات خراب ہوں اور میرے آدمی تم لوگوں پر حملہ کریں۔ ہم دونوں صرف ارطغرل چاہتے ہیں اور میں تمہیں ارطغرل کا سر دوں گا۔ سعد الدین کہتا ہے کیسے؟ نویان کہتا ہے تمہاری مدد سے۔ پھر سعد الدین کھڑا ہوتا ہے اور سونے کے سکوں والی ایک بوری نویان کے سامنے رکھ دیتا ہے اور کہتا ہے اپنے سپاہیوں کو بتاؤ کہ سونے کے لیے نہیں بلکہ ارطغرل کے خون کے لیے لڑو، میں ہمیشہ ان کو مطمئن رکھوں گا جب تک کہ وہ ارطغرل کا سر لانے کے لیے لڑتے رہیں گے۔ اتنے میں ایک سپاہی اندر آ کر بتاتا ہے کہ ایک عورت آپ سے ملنا چاہتی ہے، وہ اپنا نام گونجا گل بتا رہی ہے۔ سعد الدین کہتا ہے اچھا، اسے کہو کچھ انتظار کرے۔ پھر سعد الدین نویان کو ایک طرف بھیج دیتا ہے اور اسے کچھ انتظار کرنے کو کہتا ہے۔ پھر وہ گونجا گل کو اندر بلاتا ہے۔ گونجا گل اندر آتی ہے۔ سعد الدین کہتا ہے تم کیسی ہو بیٹی؟ اس دوران نویان بھی چھپ کر اسے دیکھ رہا تھا۔ گونجا گل کہتی ہے میں اپنے بابا اور اپنی پھوپھو کا بدلہ لینا چاہتی ہوں امیر صاحب، آپ کے علاوہ میرا کوئی نہیں ہے، میں مرتے دم تک آپ کی خدمت کروں گی۔ سعد الدین اسے بیٹھنے کو کہتا ہے۔ پھر دونوں بیٹھ جاتے ہیں اور نویان گونجا گل کو غور سے دیکھ کر مسکراتا ہے۔ دوسری طرف کھانے کے دوران گندوگدو کہتا ہے اب سے سعد الدین ہمیں زیادہ تنگ کرے گا، اس لیے اگلا بہار کا موسم آنے تک ہم دونوں قبیلوں کا اتحاد بہت ضروری ہے۔ لیکن گندوگدو کی بات کا کوئی بھی جواب نہیں دیتا۔ پھر گندوگدو ارطغرل سے پوچھتا ہے کیا تمہارے ذہن میں کوئی اور جگہ ہے جہاں ہم ہجرت کر کے جائیں گے؟ ارطغرل کہتا ہے میں ان زمینوں پر جانا چاہتا ہوں جہاں ہمارے کائی قبیلے کی جڑیں پھیلیں گی، جہاں ہمارے بچے اور بچیاں ہمارے مرنے کے بعد ہماری قبروں پر فاتحہ پڑھ سکیں گے۔ انشاءاللہ ہم اکٹھے مل کر یہ فیصلہ کریں گے، جس پر سب انشاءاللہ کہتے ہیں۔ پھر سلجان حائمہ خاتون سے کہتی ہے اگر آپ اجازت دیں تو میں کچھ کہنا چاہتی ہوں۔ حائمہ خاتون کہتی ہیں بتاؤ بیٹی۔ سلجان کہتی ہے میں ماں بننے والی ہوں والدہ۔ یہ سن کر سب خوش ہو جاتے ہیں اور ایک دوسرے کو مبارکباد دیتے ہیں۔ اگلے دن ارطغرل اپنے گھوڑے پر سوار ہو کر اکیلا قبیلے سے باہر نکل جاتا ہے اور ارد گرد کا جائزہ لیتا ہے۔ پھر وہ ایک دریا کے کنارے پر جاتا ہے اور اپنے گھوڑے سے کچھ باتیں کرتا ہے، جس میں وہ بیزانتین کی سرحد پر جانے اور انصاف قائم کرنے کے حوالے سے بات کرتا ہے۔ دوسری طرف نویان سونے کے سکوں والی بوری اٹھا کر واپس اپنے ڈیرے پر پہنچ جاتا ہے۔ الو بلگے اسے کہتا ہے یہ سب تمہارے لیے مرنے کو تیار ہے نویان۔ پھر نویان وہ بوری سپاہیوں کے سامنے رکھتا ہے اور کہتا ہے میں یہاں انتقام کے لیے آیا ہوں، میں یہاں ایک ہیرو کی طرح لڑنے اور مرنے کے لیے آیا ہوں، اور میں یہاں تم لوگوں کا وہ اعتماد بحال کرنے آیا ہوں جو اوگیدی خان نے تم سے چھین لیا ہے۔ یہ سونا تمہارا ہے، سب آپس میں بانٹ لو۔ اگر کوئی بھی اس راستے پر جانے سے خوفزدہ ہے تو وہ اپنا حصہ لے کر یہاں سے جا سکتا ہے۔ اوگیدی خان نے مجھے ایک خفیہ ذمہ داری دی ہے کہ میں ارطغرل کو ختم کر دوں، اور یہ میں پوری کرنا چاہتا ہوں۔ وقت آنے پر میں تم لوگوں کو وہ سونا دوں گا جو سلطان علاء الدین کے محل میں پایا جاتا ہے۔ یہ میرا تم سے وعدہ ہے کہ آپ لوگ عزت والی موت مرو گے، انتقام کے لیے اور چنگیز خان کے لیے۔ پھر وہ سب جوش میں نعرے لگانے لگتے ہیں۔ دوسری طرف ارطغرل ایک دریا کے کنارے پر بیٹھا تھا۔ اس دوران اسے وہ خواب یاد آتا ہے جس میں سلیمان شاہ آئے تھے اور انہوں نے بیزانتین کی طرف جانے کا اشارہ دیا تھا۔ اس کے بعد ارطغرل کہتا ہے انشاءاللہ ہم اپنا وطن ضرور بنائیں گے بابا، اور اب اس کا وقت آ گیا ہے، میں آپ کو شرمندہ نہیں کروں گا۔